बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम दोस्तों और अजीज़ साथियों, आज आपके सामने इस मुबारक महीने रमज़ान में सहरी से मुताल्लिक़ और अफ्तार से मुताल्लिक़ बहुत मुख्तसर चंद बातें पेश की जा रही हैं। हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी के मुतालिक हुक्म फरमाया कि सहरी में ताख़ीर करना अफजल है और सहरी में बरकत का भी हुक्म फरमाया। सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफताब तक रोज़ा होता है। इस सुबह सादिक के सिलसिले में हमारे बहुत सारे मुसलमान इस तशवीश में मुब्तला रहते हैं कि सुबह सादिक का जो वक्त होता है, जिसको ख़त्म सहरी कहते हैं, आजकल जो जंतरियाँ छपी हुई हैं उसमें एक वक्त लिखा होता है ख़त्म सहरी सुबह सादिक, और उसके तकरीबन 6 मिनट के बाद, बाज़ जंतरियों में 10 मिनट के बाद फजर का वक्त शुरू लिखा होता है। तो ये जो ख़त्म सहरी और सुबह सादिक का वक्त लिखा हुआ है और उसके बाद तकरीबन 6 मिनट बाद, 10 मिनट बाद का जो वक्त लिखा हुआ है, असल ख़त्म सहरी और सुबह सादिक का वक्त वही वक्त है जिसको ख़त्म सहरी के नाम से लिखा जाता है। जो 6 मिनट के बाद जो 6 मिनट का वक्त होता है, वो जंतरी वाले बतौर एहतियात की वो वक्त डाल देते हैं कि ताकि, क्योंकि ये हमारे एक अंदाजे लगाए हुए हैं, एक तरतीबें बनाई हुई हैं, सूरज के एतबार से, चांद के एतबार से उस वक्त की एक तरतीब बनाई हुई है। तो इस लिहाज से नमाज जो हम पढ़ें वो वक्त आने के बाद थोड़ा सा वक्त आगे गुजर जाए, उसके बाद नमाज पढ़ें फजर की। तो लिहाजा ये जो वक्त 6 मिनट का तकरीबन लिखा होता है, इस वक्त को बाज़ हमारे अहबाब ये समझते हैं कि इस वक्त में खाना पीना जायज़ है, या इसी तरह से इस वक्त में तहज्जुद की नमाज पढ़ते रहते हैं। तो इस बात को बगौर समाअत फरमाएं, ध्यान रखें कि जो वक्त कैलेंडरों में, जंतरियों में ख़त्म सहरी और सुबह सादिक का वक्त लिखा होता है, वही असल सहरी के ख़त्म का वक्त है। उसी वक्त से सहरी का वक्त बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, तहज्जुद की नमाज का वक्त बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। ये जो बाद में तकरीबन 6 मिनट का वक्त है, ये बतौर एहतियात के है। इस एहतियाती वक्त में ना ही तो कुछ खाने पीने का एहतमाम किया जाए और ना ही तहज्जुद की नमाज पढ़ने का एहतमाम किया जाए। जैसे ही वो वक्त मुकम्मल हो, सहरी का वक्त मुकम्मल हो, उसी वक्त फौरन खाना पीना रोक दिया जाए और तहज्जुद की नमाज का सिलसिला मौकूफ कर दिया जाए। हाँ, जो मैंने आपको बतलाया था कि सहरी के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सहरी में बरकत है, सहरी के खाने में बरकत है और सहरी में ताख़ीर करना मुस्तहब है, लेकिन ताख़ीर इतनी ताख़ीर न हो कि सुबह का वक्त आ जाए और शक पैदा होने लगे कि मालूम नहीं अब इस वक्त में हमने खाया है और अब हमारा रोज़ा होगा या नहीं होगा। इसलिए उस ख़त्म सहरी के वक्त से 1-2 मिनट, 2-3 मिनट पहले खाने पीने का सिलसिला मौकूफ कर देना चाहिए। ख़त्म सहरी का जो वक्त है, उस वक्त पर फौरन खाने पीने का सिलसिला उससे 1-2 मिनट पहले ही मौकूफ कर देना चाहिए। ये सोचकर, ये समझकर कि हम अब आज़ान तक खाते रहें, क्योंकि आज़ान तकरीबन 6 मिनट के बाद, 5 मिनट के बाद होती है, तो वो एहतियाती वक्त है। उस आज़ान के वक्त तक खाने पीने का एहतमाम नहीं करना चाहिए। अगर कोई शख्स करता है जानबूझकर, उस वक्त ख़त्म सहरी के बाद खाने पीने का एहतमाम करता है, तो उससे रोज़ा नहीं होगा, रोज़े में कमी आ जाएगी। इसलिए सहरी
کھانا مسنون ہے اور سحری کے کھانے میں برکت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کے کھانے کو برکتی کھانا فرمایا ہے۔ سحری کا اہتمام کرنا چاہیے، وہ تہجد کا وقت ہے، اس وقت میں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اللہ کے آگے رونا چاہیے، گڑ گڑانا چاہیے، اور سحری آخر وقت میں کرنی چاہیے، مستحب ہے، لیکن اتنی تاخیر نہ ہو کہ مشکوک وقت ہو جائے، شبہ کا وقت ہو جائے۔ اسی طرح سے افطار میں جلدی کرنے کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ افطار میں جلدی کرنی چاہیے۔ تو اس میں جلدی کرنے کا مطلب بھی یہ ہے کہ اتنی جلدی نہ ہو کہ وقت ابھی شروع نہیں ہوا ہے اور ہم نے افطار کر لیا۔ ایک بات ہم لوگ آج کل یہ بھی سمجھتے ہیں کہ مسجد میں اذان ہوتی ہے تو اس اذان پر ہی افطار شروع ہوتا ہے۔ اذان یقیناً افطار کے وقت ہی ہوتی ہے، غروب آفتاب کے وقت ہی ہوتی ہے، لیکن افطار کرنے کا اذان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن اس لیے اذان کا ہم لوگوں کو خیال رکھ لینا چاہیے کہ مسجدوں میں اکثر گھنٹے ملے ہوئے ہوتے ہیں، صحیح رہتے ہیں، اور اہتمام کے ساتھ مسجد میں گھنٹے صحیح ہونے کی بنیاد پر مؤذن صاحب صحیح وقت پر اذان پڑھ دیتے ہیں، تو اس وقت پر ہمیں افطار کر لینا چاہیے۔ لیکن یہ مسئلہ سمجھ لینا چاہیے کہ افطار کا اذان سے کوئی تعلق نہیں، افطار کا تعلق وقت سے ہے۔ اگر کہیں بالفرض اذان تاخیر سے ہو رہی ہے اور ان لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ ہماری گھڑیاں بالکل صحیح ٹائم والی ہیں، صحیح ٹائم ان گھڑیوں میں آ رہا ہے، تو وقت ہونے کے بعد افطار کر لینے میں، اذان سے پہلے افطار کر لینے میں کوئی برائی نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور جلدی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم بہت 10-15 منٹ لگا دیں، بہت دیر لگا دیں اور افطار نہ کریں، اس لیے کہ اب یہ بھی ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہے کہ اللہ نے ہمیں کھانے سے روکا تھا، اب اللہ کا حکم ہو رہا ہے تو ہمیں فوراً کھانا شروع کر دینا چاہیے، تاخیر نہیں کرنی چاہیے، کہ ہم تو اللہ کے حکم کے فرما بردار ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے فرما بردار ہیں۔ حکم منع کا ہوا ختم سحری پر تو ہم کھانے سے رک گئے، اور حکم اب ہوا کہ کھانا کھا لو، افطار کر لو، تو ہم فوراً کھانا کھانے لگ جائیں، افطار کر لیں۔ تو کھجور سے یا پانی سے افطار کرنا مسنون ہے، افضل ہے، تو اس لیے کھجور اور پانی کا اہتمام کر لینا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ حدیث میں یہ بھی ہے کہ کسی روزے دار کا افطار کرانا بہت بڑا ثواب ہے، ضروری نہیں پیٹ بھر کر کھلایا جائے، جتنی حیثیت ہو ایک گھونٹ پانی پلانے کی، ایک کھجور کھلانے کی، تو روزے دار کو افطار کرا دینا یہ بھی بہت بڑا ثواب ہے۔ ہمیں آج کے وقت میں اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان مسئلوں کی وضاحت کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔